अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मकबूल और आपको एक दफ़ा फिर हेल्थ मोटिवेशन चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है और आज जिस चीज़ पे हम थोड़ी बातचीत करेंगे वो है कान का पर्दा। कान के पर्दे के बारे में बहुत सारे लोगों ने मुझसे सवालात भी किए हैं और बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम भी है, तो मैंने सोचा कि आज इस मौजू पे बात की जाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों की जो कन्फ्यूजन्स हैं और जो मिसकंसेप्शंस हैं कोशिश की जाए कि उनको किसी तरह दूर किया जाए। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि कान का पर्दा, जिसको हम ईयर ड्रम कहते हैं या टाम्पैनिक मेम्ब्रेन कहते हैं, वो क्या होता है और उसका क्या काम होता है। तो बेसिकली कान का पर्दा जो होता है वो तकरीबन हमारा जो कान का सुराख है, ये जहाँ पे ख़त्म होता है उसके फ़ौरन बाद ही जो चीज़ आती है आगे वो कान का पर्दा होता है या ईयर ड्रम होता है। तो कान का पर्दे के दो बेसिक काम होते हैं, जो फंक्शंस हैं उनके। पहला उसका फंक्शन जो काम है वो ये है कि वो कान की हिफाजत करता है। अक्सर लोगों की मिसकंसेप्शन ये है कि कान के पर्दे का जो बड़ा काम है वो सुनाई है। ऐसा नहीं है, बल्कि कान के पर्दे का सबसे बड़ा काम और पहला काम ये है कि वो कान की हिफाजत करता है। कान के अंदर जितने चीज़ें हैं उनको इन्फेक्शन से बचाता है और बाहर की जो चीज़ें हैं, जो इन्फेक्शंस हैं, किस किस्म की चीज़ है, उससे कान को महफूज रखता है। और इसी तरह दूसरा फंक्शन जो है टाम्पैनिक मेम्ब्रेन का या कान के पर्दे का, वो है सुनाई का। तो ये दो मेजर फंक्शंस हैं, यानी कान की हिफाजत करना और सुनाई में मदद करना, ये कान के पर्दे के काम होते हैं। अब आते हैं कि कान के पर्दे में क्या क्या मसाइल हो सकते हैं। मसाइल तो बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन जो चीज़ें बहुत कॉमन हैं और जिसके साथ अक्सर मरीज़ हमारे पास आते रहते हैं, हम ज़रा उनको डिस्कस करेंगे। तो उसमें सबसे बड़ा मसला जो अक्सर मरीज़ों में आता है वो ये आता है कि कान का पर्दा फट जाता है, जिसको हम कहते हैं टाम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेशन। और जब कान का पर्दा फट जाता है तो उसके नतीजे में फिर कान के जो मसले मसाइल आते हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। पहला मसला तो ये होता है कि सुनाई में थोड़ी कमज़ोरी हो जाती है। कान के पर्दे फटने से इंसान की सुनाई बिल्कुल नहीं चली जाती, बल्कि कान के पर्दे का अगर कोई मसला हो, जिस तरह सुराख हो जाए कान के पर्दे में, तो सुनाई किसी हद तक मुतासिर हो सकती है। और ये फिर डिपेंड करता है कि जो परफोरेशन है, जो कान का सुराख है, वो कितना है, कितने साइज़ का है और उसकी लोकेशन क्या है। तो इस सूरत में फिर जो सुनाई का मुतासिर होना है वो मुख्तलिफ होता है उस परफोरेशन के लिहाज से। और फिर दूसरा जो मसला होता है वो ये होता है कि जिस तरह पहले मैंने बताया कि इसका काम कान की हिफाजत है, और कान की हिफाजती निज़ाम बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, क्योंकि कान का पर्दा जो होता है वो हमारी जिल्द की तरह होता है। अगर इंसान की जिल्द किसी तरह से फट जाए तो वहाँ पे ज़ख़म होना शुरू हो जाता है और पीप आना शुरू हो जाती है। तो इसी तरह से अगर कान का पर्दा भी फट जाए तो कान में इन्फेक्शंस के बहुत ज़्यादा चांस हो जाते हैं, और जब भी कान में इन्फेक्शंस होता है तो उसकी वजह से पीप आना शुरू हो जाती है। तो बड़ी वजह जिनकी वजह से मरीज़ हमारे पास आते हैं वो यही होता है कि कान से बार बार पीप आ रही होती है, उनकी सुनाई में मसला हो रहा होता है। तो इस सूरत में हम मुआयना करते हैं, मरीज़ से हिस्ट्री लेते हैं, फिर इसका माइक्रोस्कोप के अंदर जाके देखते हैं कि कान के पर्दे की क्या सिचुएशन है, क्या उसमें कोई परफोरेशन है, कोई सुराख है, या उस कान का पर्दा बिल्कुल ठीक है। अब अगर कान का पर्दे में सुराख है तो मरीज़ की मेजर दो कंप्लेंट्स होती हैं कि कान से बार बार पीप आती है, और दूसरा ये होता है कि सुनाई का जो मसला है उसमें भी कमज़ोरी महसूस होती है। तो इस सूरत में क्या किया जा सकता है, तो इसमें सबसे पहले हम मेडिसन देते हैं। मेडिसन से हम इन्फेक्शन को ख़त्म करते हैं। उनको हम कहते हैं कि ये मेडिसन इस्तेमाल करें, और जब आपकी पस वगैरह ख़त्म हो जाएगी, जो पीप आ रही है वो ख़त्म हो जाएगी, तो इसके बाद आके जो इलाज होगा वो ये होता है कि कान के पर्दे का ऑपरेशन होता है, जिसमें हम कान के सुराख को बंद कर देते हैं और कान का पर्दा दोबारा लगा देते हैं। अब मैं ज़रा इस ऑपरेशन के बारे में बताना चाहूँगा। इसको हम अपनी मेडिकल टर्मिनोलॉजी में टाम्पैनोप्लास्टी कहते हैं, और अक्सर मरीज़ हमारे यहाँ ये पूछते हैं कि इसकी कामयाबी कितनी है। तो आज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये जो डिपेंड करता है, इसकी सक्सेस रेट है, वो डिपेंड करता है टेक्निक्स पे, कि जो डॉक्टर या जो सर्जन आपका ये ऑपरेशन कर रहा है वो इस ऑपरेशन में कितना माहिर है, कितना एक्सपीरियंस है उसको, और किस टेक्निक से वो कर रहा है। तो अमूमन इस पर्दे की जो ऑपरेशन है इसका सक्सेस रेट है
وہ 80 to 90% یا 100% بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو تقریباً 80 سے 90% ہمیں امید ہوتی ہے کہ یہ کان کا پردہ کامیابی سے لگ جائے گا۔ اب کان کا پردہ ہم بناتے کیسے ہیں یا کہاں سے لیتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مصنوعی ہوتا ہے اور کچھ عرصے بعد جا کے یہ پھٹ جاتا ہے یا خراب ہو جاتا ہے، تو ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مصنوعی نہیں ہوتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہم کہاں سے لیتے ہیں؟ تو یہ ہم کان کے پیچھے والا جو ہمارا حصہ ہے یہ والا، تو یہاں پہ جب ہم ایک کٹ لگاتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی ایک فیشیا ہوتا ہے جس کو ہم ٹیمپوریلس فیشیا کہتے ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ ایک جھلی سی ہوتی ہے جو بالکل ساتھ پڑی ہوتی ہے اور جو پورے سر پہ ہوتی ہے، تو وہاں سے ہم ایک چھوٹا سا ٹکڑا لے لیتے ہیں اور اس کو پھر ہم ری فیشن کر کے اس کے اوپر سے باقی جو مسلس ہوتے ہیں، فیٹ ہوتی ہے، وہ ہٹا کے اس کو پردے کی شکل کا بنا دیتے ہیں، اور وہ بالکل جو نیچرل کان کا پردہ ہوتا ہے یا ایئر ڈرم ہوتا ہے اس کی طرح کا ہو جاتا ہے، اور پھر ہم اس کو کان کے اندر جا کے وہاں پہ رکھ دیتے ہیں جہاں پہ سوراخ ہوتا ہے، اور پھر اس کے اوپر کسی سٹچ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ جیل فارم ہوتی ہے، کچھ ایسا میٹیریل ہوتا ہے جو کہ ہم اس پردے کے نیچے اور اوپر رکھ دیتے ہیں، اور وہ جو جیل فارم ہوتی ہے یا میٹیریل ہوتا ہے جس کو ہم عام زبان میں کان کی پٹیاں کہتے ہیں، تو وہ تقریباً 3 سے 4 ہفتے کان میں رہتی ہیں اور پھر خود بخود ایبزارب ہو جاتی ہیں، یا جن کو اب کہتے ہیں کہ خود بخود ختم ہو جاتی ہیں، ان کو نکالنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو کان کا پردہ جو ہوتا ہے وہ تقریباً اس میں 3 سے 4 ہفتے یعنی مہینہ ایک لگ جاتا ہے اس کو ہیل ہونے میں، اس کو پراپر اپنی پوزیشن میں آنے میں اور اس کو صحیح کام کرنے میں۔ اس آپریشن کے تقریباً 1 مہینے تک مریض کا کان جو ہوتا ہے وہ تھوڑا بند رہتا ہے، اور اس کو محسوس ہوتا ہے کہ شاید میرا کان بند ہے، آواز نہیں آ رہی۔ تو اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ آپریشن کا ایک نیچرل پارٹ ہوتا ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ پٹیاں بھی ختم ہو جاتی ہیں جو کان کے اندر ہم رکھتے ہیں، اور جو کان کا پردہ جو ہم لگاتے ہیں وہ بھی اپنی صحیح پوزیشن پہ آ جاتا ہے۔ تو 1 مہینے کے بعد مریض کو بالکل نارمل کی طرح محسوس ہوتا ہے، اور اس میں پھر ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم سنائی کے ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں، جو کہ آپریشن سے پہلے بھی ہم کرواتے ہیں، پھر 1 مہینے 1.5 مہینے کے بعد وہ کرواتے ہیں، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے سنائی کی کیا صورتحال تھی اور آپریشن کے بعد اب سنائی کیسی ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو آپ کو بتانا تھیں، اور اس کا جو آپریشن ہوتا ہے وہ کوئی اتنا زیادہ لمبا چوڑا آپریشن نہیں ہوتا۔ مریض صبح ہاسپٹل آتا ہے، ہم یہ آپریشن کرتے ہیں اور شام تک مریض گھر چلا جاتا ہے، اور یہ آپریشن تقریباً آدھے گھنٹے سے 40 منٹ کا ہوتا ہے۔ اور یہ دوسری بات یہ ہے کہ یہ بہت ہی پرانا طریقہ کار ہے، کوئی نیا نہیں ہے، لیکن بدقسمتی سے میں تھوڑا سا یہاں پہ یہ بھی مینشن کرنا چاہوں گا کہ بہت سے ہمارے میڈیکل سے ریلیٹڈ حضرات ہیں جو کہ اس سرجری میں اتنے، یعنی کہ جو کہ بہت سے ایسے ڈاکٹر حضرات ہیں جو کہ اس سرجری کے بارے میں اتنا نہیں جانتے، اور اکثر مریض کہتے ہیں کہ ہم وہاں گئے تھے اس ڈاکٹر کے پاس تو اس نے کہا ہے کہ یہ کامیاب آپریشن نہیں ہوتا۔ تو ایسی صورتحال بالکل نہیں ہے، اور اس کا آپریشن کرانا بھی بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اگر آپ اس کا آپریشن نہیں کرائیں گے، دوائیاں استعمال کرتے رہیں گے، تو دوائیوں سے یہ ہوتا ہے کہ کان کی جو پس ہوتی ہے، جو پیپ آر ہوتی ہے، وہ وقتی طور پہ بند ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد کچھ عرصہ بعد مہینے، 2 مہینے، 3 مہینے، 6 مہینے یا سال کے بعد پھر پیپ آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اسی طرح اگر بار بار پیپ آتی رہے تو اس کے نتیجے میں ہم جو کان کے ڈراپس استعمال کرتے ہیں یا جو بار بار انفیکشن ہو جاتا ہے، تو اس سے آہستہ آہستہ مزید سنائی کم ہوتی جاتی ہے، اور پھر کچھ سالوں بعد سنائی کافی حد تک کم ہو چکی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ دوسرا جو اس کے ساتھ مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کولسٹوما، جو ایک بیماری ہے، تو وہ کولسٹوما بھی اس پرفوریشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ تو اس کی جو مکمل علاج ہے کان کے پردے کی پرفوریشن کا، ٹمپینک میمبرین پرفوریشن کا، وہ آپریشن ہے۔ آپریشن اس کا بہت ہی کامیاب آپریشن ہوتا ہے، اور دوسرا کوئی لمبا چوڑا کام بھی نہیں ہوتا، اور یہ اس کا مکمل علاج ہوتا ہے۔ تو اس صورت میں جب بھی آپ کو ایسا مسئلہ ہو تو آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کیجئے، اور اس سے گھبرائیں مت۔ شکریہ۔